बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो, कोई भी लैंग्वेज या ज़बान हो काफ़ी मुश्किल ज़रूर होती है। वो उर्दू हो, वो अंग्रेज़ी हो, वो फ़ारसी हो, फ्रांसीसी हो या कोई और। अगर आप उर्दू को देखें तो उर्दू भी खासी मुश्किल ज़ुबान है और इसमें नंबर हासिल करना भी खासा मुश्किल है। 9th और 10th की क्लासेस को उर्दू पढ़ाते हुए मैंने महसूस किया कि बच्चों को काफ़ी सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और मैंने फैसला किया कि अब 9th के 9 सवाल होते हैं और 10th के पेपर के 7 सवाल होते हैं। तो हर सवाल पर एक वीडियो बनाई जाए ताकि बच्चे इससे इस्तेफादा कर सकें। तो आज पहली वीडियो मैं पेश कर रहा हूँ और ये है कसीदा और मरसिया के हवाले से। साहिबो, आप जानते हैं कि कसीदा का मतलब होता है किसी जिंदा शख्स की नज़्म की सूरत में तारीफ करना। बादशाहों के दरबारों में ये बात आम हुई। शायर सुबह सुबह जब वो आपके दरबार में हाजिर होते तो वो कसीदे कहा करते थे। ये कसीदा चलते चलते अब ऐसी सूरत इख्तियार कर गया है कि किसी भी शख्स के बारे में कहा जा सकता है और जिंदा शख्स की अपने अंदाज में तारीफ की जा सकती है। साहिबो, 2006 में हमारे दोस्त मार अशफाक अहमद असरा SCS टीचर्स एसोसिएशन ज़िला खानेवाल के सदारती उम्मीदवार थे। तो उनके साथ इलेक्शन मुहिम में निकलते हुए चंद शेर मेरे लोके ज़ुबान पे आ गए जो मैं अक्सर जगह पे पढ़ा करता था और वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। जिंदगी के इस लम्हे होंठ पे दुआ मेरी, जिंदगी के इस लम्हे होंठ पे दुआ मेरी, फूल सी रहे खिलती जिंदगी जवां तेरी। फूल से ये दिन तेरे सैकड़ों रहे बरसों और फूल लम्हों को चाहिए अमा तेरी। और आगे है कि जिंदगी की किरणों से हर तरफ सवेरा हो, जिंदगी की किरणों से हर तरफ सवेरा हो, जुर्रतों से हिम्मत से छट रहा अंधेरा हो, मेहनतों की अजमत से धूम हो फिजाओं में, मेहनतों की अजमत से धूम हो फिजाओं में, दिल ज़बान लोगों की और नाम तेरा हो। साहिबो, मरसिया आमतौर पे फौजशुदा शख्स की तारीफ के बाद में शुमार होता है। वैसे तो बहुत से लोगों ने मरसिया कहे, लेकिन मीर बबर अली अनीस ने बड़े तवील मरसिए कहे और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत को उन्होंने अपने अंदाज में पेश किया। और प्रोफेसर हाफिज महमूद शिरानी कहा करते थे कि बेशक वो अकलीम मरसिया गोई के बेताज बादशाह थे। उनके कलाम में सोज़ो गुदार भी था, किरदार भी वाज़े थे, किरदार निगारी भी नजर आती थी, जज्बात निगारी भी नजर आती थी और मंजर कशी के आला नमूने सामने आते थे। साहिबो, ये सिलसिला चलता रहा और बाद में आने वाले शुआरा ने भी अपने दुख दर्द को बयान किया। हमारे दोस्त मुनीर अहमद रज़मी के वालिद साहिब खादम रज़मी मरहूम, अल्लाह ने गरीक रहमत करे, वो सदारती अवार्ड याफ्ता शायर थे। अपनी किताब ज़र ख्वाब पर उन्हें बड़ा फ़ख्र था और उसी पे उन्हें ये अवार्ड मिला था। अपनी औलाद पर भी वो बड़ा फ़ख्र करते थे। प्रोफेसर मुनीर इब्न रज़मी गवर्नमेंट कॉलेज मखदूम रशीद के प्रिंसिपल रहे और उनकी तहरीर और उनकी तकरीर आला पाइक की शुमार होती है। प्रोफेसर मुनीर रज़मी के भाई
رشید ترابی اعلیٰ پائے کے مقرر تھے اور پنجاب ٹیچر یونین کی آن اور شان تھے۔ وہ 2003 میں جب اچانک فوت ہو گئے تو باپ کی زندگی ویران ہو کر رہ گئی، اور ان سے پہلے ان کے چھوٹے بیٹے تنویر فوت ہوئے تھے، اب یہ بھی جوان سالی میں فوت ہوئے۔ تو انہوں نے بڑے دکھ کے ساتھ مرثیہ دوا نظم کے ہی جو کچھ یوں تھی: یوں ہوئی نظر اجل چاند جوانی تیری، یوں ہوئی نظر اجل چاند جوانی تیری، زندگی رہ گئی پاس میرے قبر نشانی تیری، کاش چپ ہوتے سمے پاس جو ہوتا تیرے، کوئی تیری بات ہی سن لیتا زبانی تیری۔ اور آگے فرماتے ہیں: برف سی رت میں جو ٹھٹھرتے ہوئے لہجے ہوں گے، یاد آئے گی بہت شعلہ بیانی تیری، یہ جوان عمر جسے سب ہی کہیں فصل گلاب، مل گئی خاک میں یہ عمر سہانی تیری، ایک سپنے میں بدل جائے گا ہونا تیرا، کل حقیقت تھا تو اب ہو گئی کہانی تیری، پہلے تنویر اتارا تھا لہد میں میں نے، پہلے تنویر اتارا تھا لہد میں نے، آج میت پڑی پیری میں اٹھانی تیری، ایک نیا زخم میرے دل میں اے سلگ اٹھتا ہے، دیکھ لوں جب بھی کوئی تصویر پرانی تیری۔ اور آخری شعر ہے کہ صبر کی تلقین سے کچھ اور سوا ہوتا ہے، دے گئی دکھ وہ مجھے مرگ جوانی تیری، یوں ہوئی نظر اجل چاند جوانی تیری، رہ گئی پاس میرے قبر نشانی تیری۔ صاحبو، تو یہ قصیدہ اور مرثیہ کے حوالے سے مختصر میں نے بیان کیا ہے۔ انشاءاللہ آنے والے ویڈیوز میں اردو گرامر اور اس کے ساتھ ساتھ پیپر کیسے حل کیا جاتا ہے، سوال نمبر 1 9 کی بات کرتا ہوں۔ سوال نمبر 1 معروضی کہاں سے آتی ہے، ایک ویڈیو اس پر ہوگی۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 اشعار کی تشریح پر ایک ویڈیو ہوگی۔ سوال نمبر 3 پیراگراف کی تشریح پر دوسری ویڈیو۔ سوال نمبر 4 سوالوں کے جواب اس پر ویڈیو، اور اسی طرح تمام سوالات میں ویڈیوز میں یہ باتیں بیان کی جائیں گی تاکہ طلبہ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ اور آج میں اپنی بات یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ والسلام۔